अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी और आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, आज दो तीन खबरों पर बात करेंगे। एक तो हसन नवाज़ का केस है और जो उनकी बैंकरप्सी हुई है उसके ऊपर कुछ डिटेल्स हैं। शहजाद अकबर साहब जो हैं उन्होंने बड़ा अच्छा इसके ऊपर तफसीली वीलॉग किया है। अगर आप जाके वहाँ पे देखें तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ से आपको मिल जाएगी। दूसरा, हम शियान अली की गिरफ्तारी 24 नवंबर के पोस्टर लगाने के ऊपर, इसके ऊपर भी हम आगे चल के बात करेंगे कि ये क्या मामला है। और सबसे पहले हम आते हैं जनाब के हसन नवाज साहब जो हैं उनका ये जो सारा एपिसोड चला है उसके अंदर थोड़ी सी कन्फ्यूजन अब ये भी आ रही है कि एक तो जो सुहेल वड़ैच साहब हैं उन्होंने एक कॉलम लिखा जिसमें उन्होंने जो इस वक्त हुकूमत है उसको उन्होंने लताड़ा और थोड़ा सा ऐसा इंदिया दिया कि जनाब इनसे चीज़ें कंट्रोल नहीं हो रही, इनको जो बयानियाँ बनाना था इन्होंने वो नहीं बनाया, एस्टेब्लिशमेंट ने अपने हिस्से का काम करना था, इमरान खान को जो हैंडल करना था वो उन्होंने किया, तो वो ये एक बात शुरू हो गई। दूसरा, आपने सुना होगा कि जो नजम सेठी साहब हैं उन्होंने बहुत कल गोलाबारी की हुकूमत के ऊपर। उन्होंने कहा कि व्हाट इज़ दिस नॉनसेंस कि इमरान खान का नाम नहीं चलाना, तस्वीर नहीं चलानी, कि गवर्नमेंट कर क्या रही है। तो ये सारी चीज़ें जब शुरू हो रही हैं तो बहुत सारी बातें आ रही हैं कि जनाब वो जो नून लीग है उनका अब सर या पाँव या हाथ जो है वो कड़की में आने वाला है और ये सारी चीज़ें ना ऊपर से आ गई जनाब हसन जो नवाज शरीफ हैं उनकी ये खबर। तो ये बम भी जो है वो फोड़ा जा रहा है कि शायद यहाँ पे भी कहीं ना कहीं कोई इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है कि उन्होंने ये खबर वो की है। इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। हालांकि इसमें जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है कोई ऐसी हकीकत नहीं है। खबर कहाँ से आई, किसने ये खबर डिग आउट की और कैसे डिग आउट हुई, मैं सब जानता हूँ। ये एक को इंसिडेंट कह सकते हैं आप, या फिर आप वो कह देते हैं पंजाबी के अंदर कि अन्य हाथ बटेरा। तो ये इस तरह का मामला है और काफ़ी डिटेल्स उसकी मुझे पता है। मैं डिटेल में जाना नहीं चाहता क्योंकि जिनकी एक्चुअली ये खबर थी वो अपना अगर क्रेडिट नहीं लेना चाहते तो फिर जिन लोगों ने की है, जिन लोगों ने एक्सपोज किया है उन्हीं का नाम लेना चाहिए। पहली बात तो ये है कि हसन नवाज जो हैं वो, उनके बारे में आपको याद होगा कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा जब पाकिस्तान के अंदर पनामा केस चल रहे थे और उस वक्त ये सारी बातें हो रही थी, तो उस वक्त उन्होंने कुछ बातें की थी। अब बात यह है कि जो आप झूठ बोलते हैं ना, तो झूठ के पाँव नहीं होते। वो झूठ फिर अगले 100 और झूठों को जन्म देता है। उस वक्त इन्होंने पहले तो ये कहा कि जनाब ये जो जायदादें हैं यहाँ की, ये हमने ली थी 2004 में या 6 में, इसका जिक्र हुआ। जबकि बहुत सारे मुस्लिम लीग के नून के लोग कह चुके थे कि हम तो वहाँ पे 93 में भी गए थे, 96 में भी गए थे। तो फिर लेकिन इन पेपर जो है और पब्लिकली अनाउंसमेंट में ये कहा कि जी ये तो ली 2004-6 में है। तो ये मैं आपको एक इनकी कंपनी का डॉक्यूमेंट साथ, जो इनकी एक कंपनी है उसका एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। 2001 में ये कंपनी जो है हसन नवाज ने यहाँ पे रजिस्टर कराई, जो है वो 17 एमन फील्ड के नाम के ऊपर। तो ये भाई 2001 में अगर ये कंपनी यहाँ पे रजिस्टर्ड हो रही थी, उसके बाद 6 में भी हुई, फिर 7 में हुई, 10 में हुई, काफ़ी सारी कंपनी हैं। और जो इंटरेस्टिंग बात है वो आपको मैं दिखाना चाहता हूँ कि मरियम साहिबा ने कहा था कि मेरे भाई तो ब्रिटिशर्स हैं, वो तो ब्रिटिश हैं, मेरे भाई तो जो हैं वो पाकिस्तानी है ही नहीं, उनके ऊपर तो पाकिस्तान का कानून जो है वो नहीं लगता। जब उनको कहा जा रहा था कि उनको लाया जाएगा या उनको लेके आए, लेकिन यहाँ पर जब कंपनी ये रजिस्टर्ड कर रहे थे उसके अंदर जो है वो अपने आप को पाकिस्तानी डिक्लेयर कर रहे हैं। अच्छा, 2001 से लेके 5-6 तक तो ओबियसली वो अगर पाकिस्तानी थे, लेकिन मेरे इत्तला के मुताबिक हसन नवाज जो हैं उनकी नेशनलिटी यहाँ की है, लेकिन वो 6-7 के बाद के पीरियड में उनकी हुई है। वो बिज़नेस के लेवल पे हुई है, वो किस लेवल पे हुई है, क्योंकि जो हुसैन नवाज हैं उनकी नेशनलिटी किसी और वीज़े पे हुई है, यानी किसी और उनका जो था वो बिज़नेस का नहीं था क्राइटेरिया, उनका कुछ और क्राइटेरिया था। लेकिन इनकी गालबन जो है वो बिज़नेस क्राइटेरिया जो है, जब आप बिज़नेस करते हैं तो उसके ऊपर आपको मिलती है नेशनलिटी। तो 2010 में भी इन्होंने कंपनी जो आज बंद की है ये रजिस्टर की, वहाँ भी पाकिस्तानी लिखा। अच्छा, उसकी अगर आपके पास ब्रिटिश नेशनल हैं तो अगर आप ब्रिटिश लिखते हैं तो आपका स्कोरिंग अच्छी होती है। अगर आपने कर्जा लेना है, चीज़ें लेनी है, अपनी आपकी स्क्रूटनी जो है वो भी कम होती है। लेकिन उसकी क्या वजूहत थी, उन्होंने वहाँ पे भी पाकिस्तानी लिखा। एक वजह तो हमें समझ आती है कि आज जो बदनामी हो रही है वो पाकिस्तान की हो रही है, क्योंकि ये पाकिस्तानी है। यहाँ के जो अखबार होंगे, यहाँ के जो मीडिया हाउसेस होंगे, लेकिन जब भी इसके ऊपर बात कोई होगी तो एज ए पाकिस्तानी होगी, पाकिस्तान की बदनामी होगी। उन्होंने अपनी सिटीजनशिप जो है वो एज ए ब्रिटिश वहाँ पर नहीं लगाई। लेकिन चूंकि मरियम साहबा कहती थी वो तो ब्रिटिश हैं, वो तो जनाब उनका तो लेना देना ही कुछ नहीं है यहाँ के कानून से। अब जो शहजाद अकबर साहब ने भी ये इंफॉर्मेशन रिवील की है कि वो मुबैना तौर पर यहाँ से शिफ्ट कर गए हैं। उन्होंने अपना
ٹیکس کا جو نظام ہے وہ بھی اب جو بھی کاروبار کنپنیاں آپ رجسٹر کرا سکتے ہیں، لیکن ان پرسن آپ جو ہے اگر آپ پاکستان سے باہر رہتے ہیں تو تقریباً 180 یا کتنے دن ہوتے ہیں، اس کے بعد آپ یہاں پر ان پرسن آپ ٹیکس آپ کے اوپر نہیں لگتا، آپ کی کمپنی چل رہی ہوتی ہے، کمپنی کا ٹیکس آپ نے دینا ہے لیکن اپنا ٹیکس نہیں دینا۔ اور یہی بتایا جا رہا ہے کہ جب سے ان کی گورنمنٹ آئی ہے، جب سے نواز شریف بھی وہاں پہ گئے ہیں، تو حسن نواز جو ہیں وہ بھی پاکستان میں ہی رہتے ہیں، آتے جاتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ٹیکس والا معاملہ ہے اس سے کہ ان کو ٹیکس ذاتی حیثیت میں نہ دینا پڑے۔ اب یہاں پر یہ بات جو ہے وہ غور طلب ہے کہ جب پاکستان میں آپ کے اوپر الزامات تھے مبینہ کرپشن کے، منی لانڈرنگ کے، ان چیزوں کے، تو مریم صاحبہ کہتی تھی یہ برٹش ہیں، ٹھیک ہے، یہ پاکستانی نیشنل نہیں ہیں۔ اب جب یہاں پہ معاملات شروع ہوئے، کیونکہ یہ یاد رکھیں کہ یہ بینک کرپسی جو ہے وہ انہوں نے خود نہیں کی، جب آپ خود کرتے ہیں تو اس کے مورلز ایتھکس کچھ اور ہوتے ہیں کہ آپ جینوئنلی آپ کا کاروبار تباہ ہو گیا، آپ ٹیکس نہیں دے سکتے تو آپ عدالت میں جا کے اپنے آپ کو بینک کرپٹ جو ہے وہ ظاہر کر دیتے ہیں۔ یہاں پر HMRC جو ہے وہ ان کو لے کے گئی ہے، یعنی حکومت ان کو لے کے گئی ہے کہ ان سے ہم نے ٹیکس لینا ہے، اور وہاں پہ ان کی بینک کرپسی کروائی گئی ہے۔ تو پھر جب یہاں پہ آپ پر مسئلے ہوئے تو آپ جا کے پاکستانی بن گئے۔ کیا عجیب اتفاق ہے نا جی، کیا مزیدار بات ہے کہ جب پاکستان میں پرابلم ہو تو برٹش، جب یہاں پہ ہو تو پاکستان چلے جاؤ کہ جناب پاکستان میں جا کے وہاں پہ اپنا چلے جاتے ہیں تو آپ وہ ٹیکس کے جو دائرہ اختیار ہے اس سے ہی نکل جاتے ہیں۔ یعنی فردر کیوں، کمپنیاں تو ان کی کافی ساری ہیں، 7-8 کمپنیاں نظر آ رہی ہیں، تو کاروبار جو کیا ہوا اس کو کرنا تو ہے لیکن اپنا ٹیکس وہ جو ہے وہ نہیں دیں گے، بینک کرپٹ ہو چکے ہیں، اور وہاں پر جو باقی جو کمپنی کا ٹیکس ہے وہ دیتے رہیں گے۔ تو یہ ساری ان کی جو ہے نا وہ صورتحال تھی۔ ایک چیز اور ہے کہ اگر جو ان کے اوپر یہاں پر عدالت میں ان کو لے کے گئے ہوئے ہیں، گورنمنٹ لے کے گئی ہے، اگر وہ چاہیں تو ان کی نیشنلٹی بھی خطرے میں پڑ سکتی ہے، کیونکہ اگر کسی شخص نے بزنس کے اوپر، کیونکہ یہاں پہ بزنس پہ آپ کو نیشنلٹی ملتی ہے، اتنے لاکھ اتنے ملینز اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو وہ آپ کو نیشنلٹی دے دیتے ہیں، تو اگر آپ اس کے اوپر ٹیکس نہیں دے رہے تو وہ آپ کی نیشنلٹی کینسل بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن چونکہ یہ شریف خاندان اس وقت حکومت میں ہے، ان کے چچا وزیر اعظم ہیں، جو بہن ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں کی جو UK کی اسٹیبلشمنٹ ہے، یہاں کی جو گورنمنٹ ہے، ان کے اپنے انٹرسٹ بھی ہوتے ہیں، تو پھر یہ ان انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے ہو سکتا ہے کہ ہاتھ ہلکا رکھیں، لیکن یہ پاسبلٹی میں ہے۔ اب آتے ہیں جی شیان علی کی گرفتاری کی طرف۔ جب میں نے شروع میں کہا تو بہت سارے لوگوں نے سوچا ہوگا کہ بھائی یہ شیان علی کی گرفتاری کی بات ہو رہی ہے، اتنی بڑی بات ہو رہی ہے تو اس کا ذکر ابھی تک نہیں کر رہے۔ جی شیان علی گرفتار ہوا ہے، بیسیکلی شیان گرفتار ہوا ہے، میں شیان علی کہہ رہا تھا، معذرت اس کے لیے۔ وہ پاکستان میں ہوا ہے، 10 سالہ بچہ، یہ آپ ویڈیوز کی دیکھ رہے ہیں کہ یہ 24 نومبر کے پوسٹر لگاتے ہوئے ہوا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر بڑا شور مچا ہوا ہے۔ تو میرا سوال یہ تھا کہ یہاں پہ جو شیان علی ہے وہ بھی یہاں پہ پروٹیسٹ کرتا ہے، اس کے خلاف بھی کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو پولیس بلا لے، گرفتار کر لے، اس کے اوپر کوئی مسئلہ ہو جائے۔ تو یہاں پہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ جب تک آپ کوئی جرم نہیں کرتے، لیکن پاکستان میں وہ معصوم شیان جو ہے جس کی عمر صرف 10 سال ہے، جو PTI اور عمران خان کا چاہنے والا ہے، اس کو سنا ہے کہ اریسٹ کیا گیا ہے، اور یہ ایک نئی مثال اور ایک نیا اعزاز جو ہے وہ مریم نواز شریف کی جو گورنمنٹ ہے پنجاب میں انہوں نے حاصل کیا ہے۔ اصل بات شاید یہ ہے کہ اس کا وہ جرم اتنا بڑا نہیں ہوگا، لیکن چونکہ اس کا نام شیان ہے، اور شیان کے نام سے جو ہے وہ نواز شریف کو جو ہے نا بہت محبت ہے، اتنی محبت ہے کہ وہ اتنی محبت ان کو جو ہے وہ عابد شیر علی سے نہیں ہوگی جو ان کا رشتہ دار بھی ہے، جتنی ان کو شیان علی کے ساتھ ہے یا جس کا نام شیان ہو۔ تو انہوں نے یہ بھی سوچا ہوگا کہ بھائی اگے ایک شیان نہیں سنبھالیا جاتا ساڈے کول، ایک اور شیان آ گیا جڑا 10 سالوں دا پاکستانی تے، پہلے اینو تے قابو کرو نا، اینو تے چک کے اندر کرو کہ اے بھی سانو ایتھے جڑا نا دوسرا شیان علی نہ بن جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ بائی امجد چودھری۔